अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज हमारा मौजू है इल्म बयान। इल्म बयान में वैसे तो चार पांच चीज़ें आती हैं, तो उसमें तशबीह, इस्तिआरा, मजाज मुरसल, किनाया, ये चार चीज़ें आती हैं। तो आज हमने जो इनमें से चीज़ें आपके सामने पेश करनी हैं वो किनाया है और मजाज मुरसल है। तो किनाया क्या होता है और मजाज मुरसल क्या होता है? तो देखिए, किनाया के लुग़वी मानी होते हैं छुपी हुई बात, पोशीदा बात या मुबहम बात, गैर वाज़े। मुबहम का मानी होता है गैर वाज़े, यानी कोई चीज़ छुपी हुई है, पोशीदा है, मुबहम है, तो हम कहेंगे कि इसमें शायर ने किनाया का इस्तेमाल किया है। तो जब कोई लफ्ज़, अब इसकी तारीफ मैं आपको बता रहा हूँ कि जब कोई लफ्ज़ हकीकी के बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो, यानी हकीकी की बजाय हकीकी मानों में इस्तेमाल ना हो बल्कि मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो कि उससे हकीकी मानी भी मुराद लिए जा सकें, यानी इस्तेमाल तो मजाजी मानों में हो लेकिन मुराद उससे हकीकी भी लिए जा सकते हैं। मसलन एक मिसाल हम देखते हैं कि लफ्ज़ हकीकी के बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो कि उससे हकीकी मानी भी मुराद लिए जाएं या जा सकें। तो मसलन बाल सफ़ेद हो गए, अब ये मजाजी मानों में इस्तेमाल हुआ है। हकीकी मानी होते हैं जो उस लफ्ज़ के असली मानी होते हैं, ठीक है, जो लुगत के अंदर होते हैं, और मजाजी मानी ये होते हैं कि जो अहले ज़ुबान ने उसको दिए होते हैं, ठीक है, झूठे मानी कह लें। अब बाल सफ़ेद हो गए, ये इसके मजाजी मानों में इस्तेमाल हुआ है। मजाजी मानी इस अहले ज़ुबान ने इससे दे दिए हैं कि बाल, हकीकी मानी तो ये होते हैं कि वैसे बाल जो है वाइट हो गए, ये हकीकी मानी। लेकिन यहाँ हकीकी मानों में ये इस्तेमाल नहीं किया बल्कि उसने इसको मजाजी मानों में इस्तेमाल किया है कि बुढ़ापा आ जाना, ठीक है, बुढ़ापा आ जाना। तो मगर आदतें न बदली, बाल सफ़ेद हो गए मगर आदतें न बदली, यानी मतलब इसका यह है कि आपका बुढ़ापा आ गया है मगर आपकी आदतें वही बच्चों वाली हैं। तो ये यहाँ बाल सफ़ेद होना से मुराद उम्र का ज़्यादा होना, बुढ़ापा आ जाना, ठीक है। तो हकीकी मानी भी ऐसे मुराद लिए जा सकते हैं कि बाल वाइट हो गए, यानी ये बिल्कुल वाइट होते हैं तो फिर जाके बुढ़ापा आता है। वैसे आजकल तो बच्चों के भी वाइट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे हकीकी इस्तेमाल मजाजी मानों में हुआ है, ठीक है। उसकी तारीफ यही है किनाया की कि जब कोई लफ्ज़ हकीकी के बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल हो, मजाजी मानों में इस्तेमाल हुआ है लेकिन इससे मुराद हकीकी भी लिए जा सकते हैं, तो इसे हम कहते हैं किनाया। अब एक और मिसाल हम ले लेते हैं, उसे काले ने काटा से मुराद, अब काले ने काटा से मुराद इसके मजाजी मानी मुराद लिए गए हैं कि सांप ने काटा, और हकीकी मानी कि सांप जो है वो काला होता है, तो इसलिए काले से मुराद यानी सांप हकीकी मानों में काला, यानी काला सांप को ही कहते हैं। तो इसी तरह मजाजी मानों में काले से मुराद सांप। इसी तरह दूसरी हमारे सामने इल्म बयान की किस्म है जो आज हमने डिस्कस करनी है, तो उसमें मजाज मुरसल है। अगर किसी लफ्ज़ को हकीकी की बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल किया जाए, यानी बिल्कुल पहले की तरह हकीकी की बजाय ये भी मजाजी मानों में इस्तेमाल किया जाता है, और दोनों में तशबीह के अलावा कोई और ताल्लुक हो, यानी तशबीह का ताल्लुक नहीं होना चाहिए। बस इसमें फ़र्क ये होता है कि किनाया में और मजाज मुरसल में कि लफ्ज़ हकीकी की बजाय दोनों में मजाजी मानों में इस्तेमाल होता है, लेकिन मजाज मुरसल में फ़र्क ये होता है कि तशबीह के अलावा हकीकी और मजाजी मानों में कोई ताल्लुक होता है, तशबीह का ताल्लुक नहीं होता। बस ये याद रखना है कि मजाज मुरसल में तशबीह के अलावा कोई और ताल्लुक हो तो इसे हम मजाज मुरसल कहते हैं। अब इसकी बहुत कई सूरतें होती हैं, हमारे सामने इसकी कुछ पाँच छः सूरतें हैं, मैं वो आपको बता के अपनी बात वाज़ेह करता हूँ। मसलन पहली सूरत है कि जुज़ कहकर कुल मुराद लेना,
ہم پوری اس چیز سب کو کہہ دیتے ہیں لیکن ہماری وہ مراد اس میں سے تھوڑی سی ہوتی ہے. اب مثلا انسان کی زندگی 4 دن کی ہے، اب اس میں ہم نے کل کہہ دیا، پوری اس کی لائف جو ہے، فرض کریں کہ 70 سال ہے، 80 سال ہے، 100 سال ہے، 50 سال ہے، 20 سال ہے، کل کہہ کر 4 دن کی، اس سارے کو ہم نے کہا کہ 4 دن، یعنی پوری اس کی لائف کو 4 دن کہا. ہم بولتے ہیں نا محاورے میں کہ انسان کی زندگی 4 دن کی ہے. تو یہاں کل کہہ کر جز مراد لینا سے مراد یہ ہے کہ کل کہا گیا اور مراد اس سے صرف تھوڑی سی 4 دن اس کو کہا ہے، مراد یہ لیا، مطلب یہ لیا گیا. اسی طرح اس کی ایک اور صورت ہوتی ہے، کل کہہ کر یہ سوری جز کہہ کر، پہلی تھی جز کہہ کر کل مراد لینا، یعنی انسان کی زندگی 4 دن کی، جز کہا یعنی جز کہہ کر کہ انسان کی زندگی 4 دن کی، 4 دن اس کو کہا، جز کہا، اور مراد اس کی پوری لائف لی کل. ٹھیک ہے، جز کہہ کر کل مراد لی. اب اسی طرح کل کہہ کر جز مراد لینا دوسری اس کی صورت ہے. مثلا احمد لاہور میں رہتا ہے، اب اس نے کل کہہ دیا لاہور، اب پورے لاہور میں تو نہیں رہتا، کل کہہ دیا لیکن رہتا تو وہ کسی ایک لاہور کے محلے میں ہے، محلے میں بھی نہیں، کسی ایک گلی میں ہے، گلی میں بھی نہیں، کسی ایک گھر میں ہے. تو اس لیے کل کہہ کر جز مراد لینا یہ اس کی دوسری صورت ہے. اسی طرح ایک اس کی صورت ہے مجاز مرسل کی کہ ظرف کہہ کر مظروف مراد لینا. اچھا، ظرف کہہ کر مظروف کہتے ہیں جو شربت ہوتا ہے، ظرف یعنی وہ برتن جس کے اندر شربت ہوتا ہے. ظرف کہہ کر کہا، ظرف جاتا ہے، برتن کا نام لیا جاتا ہے لیکن مراد اس کے اندر جو شربت ہوتا ہے وہ لی جاتی ہے. مثلا مثال ہے کہ اکرم نے بوتل پی، اب اکرم نے کہا کیا گیا ہے، ظرف کہا گیا ہے بوتل، ظرف کہہ کر بوتل کا نام لیا جاتا ہے اور مراد اس سے جو اس کے اندر چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے تو شربت. تو ظرف کہہ کر مظروف مراد لینا، تو اکرم نے بوتل پی، اب بوتل تو انسان نہیں پیتا نا، وہ تو شیشے کی بنی ہوتی ہے، اس کے اندر جو شربت ہوتا ہے وہ پیا جاتا ہے. تو اس لیے اس کی تیسری صورت ہوگی ظرف کہہ کر مظروف. اور چوتھی اس کی صورت ہے مظروف کہہ کر ظرف مراد لینا. مظروف یعنی جو برتن کے اندر چیز ہے، شربت ہے، کھانا ہے، ٹھیک ہے، وہ کہہ کر اس سے مراد وہ برتن لینا. مثلا اب میں کہوں گا کہ مراد ہم نے وہ لینی ہے جو برتن کے اندر چیز ہے، لیکن ظرف نام ہم نے مراد جو ہے وہ ظرف کا استعمال کرنا ہے. مثلا چائے چولہے پر رکھی ہے، اب مظروف جو چائے ہوتی ہے جو اس کے اندر مطلب لیکوڈ ہے، ہم کہتے تو وہ ہیں کہ چائے چولہے پر رکھی. اب شربت تو یا چائے جو ہے وہ چولہے پر تو نہیں رکھی ہوتی بلکہ وہ کیتلی ہوتی ہے، وہ برتن ہوتا ہے، ظرف اس سے مراد لینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چولہے پر تو وہ برتن رکھا ہے، کیتلی رکھی ہے جس کے اندر چائے جو ہے وہ بن رہی ہے. تو مظروف کہہ کر ظرف مراد لینا، یہ اس کی چوتھی ہو گئی جناب صورت. تو اب میں پانچویں صورت کہتا ہوں کہ سبب کہہ کر مسبب مراد لینا. مثلا آج بادل کھل کے برسے اور پورا شہر جل تھل ہو گیا، اب اس میں سبب کہا گیا ہے. ٹھیک ہے، آج بادل کھل کر برسے. اچھا، بادل نہیں برستے بلکہ بارش جو ہے وہ ہوتی ہے، تو اس لیے سبب کہا گیا ہے اور مراد وہ مسبب کہ جو اس کا سبب بنتا ہے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح اس کی ایک اور مسبب کہہ کر سبب مراد لینا، مسبب کہہ کر سبب مراد لینا. مثلا نوشین کے کمرے میں ہر طرف علم بکھرا پڑا تھا، اب مسبب کہ جو سبب بنتا ہے کسی چیز کا، اب علم کا سبب کیا بنتا ہے؟ کتابیں. تو یہاں مسبب کہہ کر سبب مراد لینا، یعنی کتابوں کو اس نے کہا ہے کہ کمرے میں کتابیں بکھری پڑی ہیں، مطلب اس کا یہ ہے کہ مسبب کہہ کر سبب مراد لینا جو علم کا سبب بنتا ہے، یعنی کتابیں علم کا سبب بنتی ہیں تو مسبب ان کو کہا گیا ہے اور مراد اس سے کتابیں لی گئی ہیں. یہ کچھ صورتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں.
جناب اس میں تو اس کے بعد ہم جو ہمارے سامنے باقی تشبیہ استعارہ اور مجاز تشبیہ استعارہ اور کنایا مجاز مرسل، تو یہ دو صورتیں آج میں نے بتا دی، باقی جو ہے جیسے ان کا سامنے ہمارے آئیں گی تو ہم انشاءاللہ ان کو بھی ڈسکس کر لیں گے۔ اوکے۔